बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम फ़िदा आदिल है और आप डेली मैदान देख रहे हैं। मैं स्पिन जुमात यानी सफ़ेद मस्जिद में मौजूद हूँ और इसका जो सफ़ेद रंग है इस मस्जिद का, इसी वजह से इसका नाम स्पिन यानी सफ़ेद रखा गया है। स्पिन जमात के नाम से ये मशहूर है। इंतज़ामिया, पेशावर की इंतज़ामिया और खलील कबीला जो है पेशावर का, उसके माबैन तनाज़ा इस मस्जिद के हवाले से पैदा हुआ है। 5 कनाल रकबे पर मुहित ये मस्जिद है और इंतज़ामिया का कहना यह है कि इस मस्जिद की बिल्डिंग जो है ये मखदूश हो चुकी है, बोसीदा हो चुकी है और इसको मिसमार किया जाएगा, असर नो तामीर किया जाएगा। मल्टी स्टोरी बिल्डिंग इसकी बनाई जाएगी, इसमें पार्किंग भी बनाया जाएगा और इसमें कमर्शियल बुनियादों पर दुकानें भी बनाई जाएंगी। लेकिन खलील कौम ने मुज़ाहमत का ऐलान किया है और आप देख रहे हैं कि बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर सहन में भी लोग जमा हैं और इस मस्जिद का जो बड़ा हॉल है वो भी लोगों से खचाखच भरा हुआ है। अब इंतज़ामिया के ये मौक़िफ़ है, लेकिन जो खलील कबीला है उसका ये कहना है कि ये 5 कनाल का जो रकबा है ये मस्जिद के लिए वक़फ़ किया गया था। ये किसी शॉपिंग प्लाज़ा के लिए या ऐसी मस्जिद के लिए नहीं वक़फ़ किया गया था कि जहाँ पे पार्किंग भी बनाई जाए। इंतज़ामिया का मौक़िफ़ इस हवाले से अलग है। अब देखना यह है कि इस मसले का हल क्या निकलता है और हल है क्या। आइए यहाँ पे इस इलाके के मशरान और मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के जो रहनुमा हैं उनसे बात करते हैं, हमारे साथ रहिए। जी, साबिक़ MPA अतीफ़ुर रहमान खलील साहब मौजूद हैं और उनसे हम जानेंगे कि ये जो मसला पैदा हुआ है, ज़ाहिर है कि एहतजाज भी हो रहा है, लोग भी निकले हुए हैं और इंतज़ामिया का अपना एक अलग मौक़िफ़ है। आपकी नज़र में इस मसले का हल क्या है? इस मसले का हल ये है कि अगर ज़िली इंतज़ामिया को ये चाहिए कि इन्होंने, अगर ये मनसूबा इनके ज़ेर गौर था तो उनको चाहिए था कि हमारे इलाके के मशरान को एतमाद में ले लेते तो ये बहुत बेहतर होता। DC और कमिश्नर साहब के पास हमारे इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन उनके दफ्तर में गए हुए थे और उनको ये वाज़ेह व शफ़ाफ़ अल्फाज में बताया कि ये मस्जिद है, यहाँ पर हम प्लाज़ा बनाएंगे, बेसमेंट में कार पार्किंग बनाएंगे और फिर मदरसा बनाएंगे। इसके बाद ये हमारा जो अरबाब ताहिर ख़ान है, ये कमिश्नर के दफ्तर में गया था और उनको ये वाज़ेह पैगाम दिया था कि आप आज हमारे दफ्तर में आए हुए हैं और इस मसले के लिए आप हमारे दफ्तर में दोबारा मत आएँ। उन्होंने हमारे ऊपर ये पाबंदी लगाई हुई है, तो अब कौम मजबूर हो के अब मस्जिद में अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं और हम ये सूबाई हुकूमत को ये ख़बरदार करना चाहते हैं कि ज़िली हुकूमत, ज़िली इंतज़ामिया एक सोचे समझे मंसूबे के तहत पेशावर के हालात को ख़राब करना चाहती है। तो लिहाजा हमारा सूबाई हुकूमत से ये मुतालिबा है कि वो ज़िली इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ फिलफौर कार्रवाई करे और इनका जो ज़ेरे तजवीज़ मंसूबा है इनको फौरी तौर पर जो है ना दफ़ा किया जाए। बहुत मेहरबानी होगी। जी, साबिक़ सूबाई वज़ीर मौलाना अमानुल्लाह हक़ानी साहब यहाँ पर आए हुए हैं इस स्पिन जुमात में। मौलाना साहब, बुनियादी जो मसला है वो ज़रा मुख्तसर अल्फाज में बयान कीजिए। बुनियादी मसला ये कि ये मस्जिद स्पिन जुमात एक तारीख़ी मस्जिद है। इसको हमारे खलील के मशरान ने इबादत के लिए वक़फ़ किया था और सिर्फ़ मस्जिद के अग़राज़ के लिए। अब यहाँ पर हमारी ज़िला इंतज़ामिया ख़ुसूसन DC और कमिश्नर पेशावर की बड़ी दिलचस्पी है। वो कहते हैं कि यहाँ पर हम नीचे कार पार्किंग बनाएंगे इसी मस्जिद के नीचे और उसके ऊपर हम शॉपिंग प्लाज़ा बनाएंगे। मेरे साथ खुद उन्होंने बात की और दीगर वीडियो उन्होंने क्लिप भी मौजूद है। हम उनको ये बताना चाहते हैं कि आपकी ये ख्वाहिश कभी नहीं पूरी होगी। आप देखिए पूरी कौम यहाँ पर जमा हो गई है और हम इस मंसूबे को क़त्अन मुस्तरद करते हैं। इसके लिए जितनी भी कुर्बानी की ज़रूरत पड़ेगी इंशाल्लाह पूरी कौम इसके लिए तैयार है। वो कहते हैं यहाँ पे मस्जिद नहीं होगी। जी, मस्जिद नहीं होगी, यहाँ पे शॉपिंग प्लाज़ा होगा। नहीं, मस्जिद होगी ऊपर, नीचे शॉपिंग प्लाज़ा, लेकिन ये शरई उसूल के ख़िलाफ़ है। मस्जिद की ज़मीन वो तहत सरा से लेकर आसमानों तक है, लिहाजा ये किसी सूरत ये नहीं हो सकता। जी नाज़रीन, यहाँ पर अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा अरबाब ताहिर साहब भी मौजूद हैं। अरबाब साहब, मैं बार बार इस मसले का हल पूछ रहा हूँ, मुझे हल नहीं बताया जा रहा कि जब इंतज़ामिया अपना एक मौक़िफ़ रखती है और आवाम का अपना एक मौक़िफ़ है और ज़ाहिर है कि यहाँ पे इलाके के मशरान लोग सारे इकट्ठे हुए हैं, इस मसले का हल क्या है? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया
دیکھیے جی، ایک تو یہ ہے کہ یہ مسئلہ خالصتاً مذہبی مسئلہ ہے، اور اس کے مسجد کے حوالے سے ہم نے حقانیہ مدرسے سے فتویٰ بھی لیا، ایسا نہ ہو کہ ہم غلطی پر ہو۔ تو ان کا فتویٰ بھی بہت واضح ہے، کلیئر ہے کہ جہاں پر مسجد بن جائے، جہاں پر نمازیں ہو جائیں، تو پھر اس میں کوئی دوسری پرپس کے لیے وہ جگہ استعمال نہیں ہو سکتی، وہ صرف عبادت کے لیے ہوگی۔ یہ تو بالکل کلیئر ہے، اور آج تو یہ مسئلہ صرف علاقے کا ہے، کل یہ پوری مسلم امہ کا مسئلہ بن جائے گا۔ جہاں تک ضمنی انتظامیہ جو بار بار اپنا موقف تبدیل کر رہی ہے، آج میں نے وہ ڈی سی صاحب کا وہ کلپ دیکھا تو وہ کہہ رہے کہ یہ بلڈنگ جو ہے، یہ مسجد جو ہے، یہ ٹیکنیکلی ٹھیک نہیں ہے، یہ گرنے والی ہے۔ تو اس کے لیے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنی ٹیکنیکل ٹیم یہاں پر بھیجے، اس کا جو رپورٹ ہو وہ کمیٹی کو دے دے کہ یہ رپورٹ ہے، یہ مسجد خدا نخواستہ منہدم ہے یا کوئی کمزور ہے، تو پھر اس پر بات کر لیں۔ کمزور ہے آپ کی نظر میں اس کی عمارت؟ میرے خیال میں آپ بھی اتنا تو جانتے ہیں، اگر آپ بلڈنگ دیکھ لیں، اگر کہاں پر بلڈنگ کمزور ہو، تو اگر 1 انچ اس سارے بلڈنگ میں کوئی دراڑ ہو تو وہ تو کمزور ہوگی۔ لیکن یہ بلڈنگ ہم نے اپنے انجینئر سے ان کو انہوں نے دیکھا ہے، البتہ انہوں نے ریٹن رپورٹ نہیں دیا، ہم ان سے ریٹن رپورٹ بھی لیں گے، وہ بھی آپ کو دیں گے کہ اس میں کسی قسم کی 19-20 اس بلڈنگ میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ خدا نخواستہ وہ کل گر جائے۔ اس کے لیے ہم اس کو انڈرٹیکن دینے کی بھی تیار ہیں اگر بلڈنگ میں کوئی خرابی ہو۔ اور باقی جو میں نے بتایا کہ یہ مسئلہ اگر وہ بضد ہے کہ اس میں ہم دکانیں بنائیں گے یا شاپنگ سینٹر بنائیں گے، اس کے اوپر مسجد، تو پھر یہ ان کے کنٹرول سے اب بھی نکل گیا ہے، اور کل تو پھر میرے خیال میں یہ وہ کنٹرول نہیں کر سکیں گے۔ جی، یہاں پر علاقہ تہکال اور سفید ڈیری اور مختلف جو دوسرے ملحقہ علاقے ہیں ان کے مشران بھی یہاں پر موجود ہیں۔ سردار زیب صاحب علاقے کے مشر ہیں، وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں۔ حاجی صاحب، آپ کو اس مسئلے کا حل کیا نظر آتا ہے؟ ہم پشتوں میں بات کر رہے ہیں۔ دا زنگا دا سپینہ وڑے علاقہ دا سفید ڈیری سپینہ وڑے دا سپینہ وڑے جماعت تے دا زنگا دا علاقی خلق وقف کرے دے، بیا زنگا دا علاقی خلق پدی بنگلے والا عنایت اللہ خان باندے جرگاو کا دا استخار خان والد صاحب دا ماربل کارخانے والا نیم جیرب اغا وقف کو دا دی جماعت دا پارنو، دا جماعت لوی شو پخوا وڑو کے ہو اس لوی شو دا انگا دا سے اورو کنا چی دی جمعیت کی لکا بعضی وقت یونیورسٹی خلق لا یو بل پکے دا مولانا صاحب راولی کنا لکا دا جمعیت دے دا دا اللہ کور دے دا تخت سرانہ چی دے دل بیت المامور پوری چکم دے دا چکم دے دا جمعیت علاقہ وی کم از کم دا علاقہ چکم دے دکانوں پا دی جمعیت کی کدی کداشتلو خلق دا مولانا صاحب پریدی نو دا ناجیزہ کئی او حکومت کرازی او لاندے چکم دے شاپل مار جوڑے برا پی دکانوں نہ جوڑے او برا پا درم چت کی جماعت جوڑے ندونگا دا سپینہ وڑے خلق دا دے خلیل و خلق دا دے خلیل و دا سیم خلق زان با قربان کے خدا با ولور لگے۔ جی، مسلم لیگ نون کے رہنما باب خضر حیات صاحب موجود ہیں۔ یہ عام لوگ بھی مزاحمت کر رہے ہیں، اس مسئلے کا آپ کو حل کیا نظر آتا ہے؟ دیکھیں فیض صاحب، یہ جو مسجد جہاں پہ بنی ہے یہ ہمارے آبا و اجداد نے یہاں پہ دی ہے مسجد کے لیے، لیکن حکومت جو ہے اس وقت موجودہ حکومت جو ہے جو کہ فرعونیت پر اتر آئی ہے اور وہ یہاں پر پلازا بنانا چاہتی ہے، اور ایک طرح سے وہ یعنی اس کو کمرشل ایکٹیویٹیز کے لیے بنانا چاہتی ہے۔ مسجد تو وہ اس پہ بنانا چاہتی ہے، لیکن پہلے وہ اپنے جیب کے لیے دیکھ رہی ہے کہ ان کی جو انکم آئے گی ان کی شاپنگ پلازا سے تو وہ ان کی جیبوں میں جائے گی، جو کہ کسی صورت ہم نہیں مان رہے، اور نہ ہی خلیل قوم اس پر کسی قسم کی کمپرومائز کرے گی۔ اور اگر یہاں اس مسجد کی ایک اینٹ بھی ہٹائی گئی تو وہ ہماری لاشوں پر سے گزر کر یہ حکومت ہٹائے گی۔